चांदनी देने वाला है, तुम्हें सूरज की रोशनी देने वाला है, जिंदगी का करंट देने वाला है, हरारत की जुम्बिशें देने वाला है, तुम्हारे यहाँ चमनिस्तान खिलाने वाला है, फूलों को निखर देने वाला है, गुलाब की पकड़ी को शादाब शादाब करने वाला है, रात रानी और गुले मचकन को ऐसी खुशबू देने वाला है जिससे मशा में जाने इंसानियत हमेशा के लिए मुअत्तर होकर रह जाए। भेजा उसने और बड़ी शान का बना के भेजा। सब वही थे भाई। पूछा अलस्तो भी रब को, क्या मैं तुम लोगों का रब नहीं हूं? सबने कहा हाँ तू ही तो हमारा रब है। कालू बला, ये कुरान करीम के अल्फाज है। कौन है? तू ही हमारा रब। बात हो गई। जब सब बात हो गई तो अब दुनिया में आपको भेजने का सिलसिला शुरू हुआ। तो आपको अब भेजने का सिलसिला उसने तय किया कि स्टेप बाय स्टेप भेजेगा। पहले बाप जाएगा, फिर बेटा जाएगा, फिर पोता जाएगा। इस तरह से स्टेप बाय स्टेप उसने भेजा। अब जब भेजा उसने, और एक बात और याद रखना, जिंदगी का फलसफा ज़हन में रखना। क्या है जिंदगी का फलसफा? एक मर्तबा जब वजूद मिल गया तो फिर जिंदगी का खात्मा नहीं। हाँ, जिंदगी मुंतकिल जरूर होगी। आलम अरवाह में थी, बाप की पीठ में आ गई, बाप की पीठ से चली, माँ के पेट में आ गई, माँ के पेट से निकली, दुनिया के पेट में आ गई, दुनिया से निकलेगी, मौत का दरवाजा खटखटा के चली बरज़ख की जिंदगी में चली जाएगी, बरज़ख की जिंदगी से निकलेगी, हशर की जिंदगी में चली जाएगी, हशर की जिंदगी में जाएगी, हिसाब व किताब की जिंदगी में चली जाएगी। और हिसाब व किताब के बाद याद रखना, दो ही घर बनाया है उसने, तीसरा घर ही नहीं बनाया है। एक घर है असहाबुल मशअमा के लिए और एक घर है असहाबुल मैमना के लिए। एक घर है हुस्न अमल करने वालों के लिए और एक घर है बदकिरदारों के लिए। एक है मोमिनीन मुखलिसीन और सालिहीन के लिए, एक है कुफ्फार और फुस्साक और मुजरिमीन के लिए। जिस मुजरिमीन के लिए जो घर बनाया है उसी का नाम जहन्नम है, और अच्छे लोगों के लिए जो घर बनाया है उसी का नाम जन्नत है। और इम्तिहान इसी का होना है कि हुस्ने अमल का मालिक कौन है। अब आओ अपने पर्चे की तरफ। कुरान कहता है अल्लज़ी खलक़ल मौता वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। हमने तो मौत और हयात को इसलिए पैदा किया है कि इसके बीच में तुमको रख कर तुम्हें आजमा लें कि तुम में अच्छे अमल का मालिक कौन है, जन्नत का टिकट लेने वाला कौन है, जहन्नम से बचने वाला कौन है, इम्तिहान में पास होने वाला कौन। सीधी सी बात। अब आ गए इस दुनिया में। तो इस दुनिया में जब भेजा, जिंदगी दिया, तो जिंदगी की परवरिश का सामान पहले कर देते। जमीन पे आपको बसना था, जमीन पहले, आप बाद में। आसमान की छत के नीचे रहना था, आसमान की छत पहले, आप बाद में। पानी आपको पीना था, आबे हयात पहले, आप बाद में। जितनी भी चीजें हैं आलम असबाब में इंसान को अपनी हयात जिस्मानी की बका को बरतने के लिए वो सारी चीजें मेरे परवरदिगार ने, चूंकि रब है ना, रब के माना ही है परवरिश करने वाला, रब के माना ही है गार्जियन, रब के माना ही है अपने बंदों की हमा वक्त खबरगीरी करने वाला। उसी दिन उसने कह दिया था क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? अकीदा लेके जाना कि पालने वाला मैं ही हूं, अकीदा लेके जाना कि परवरिश करने वाला मैं ही हूं, अकीदा लेके जाना कि मौत और हयात का मालिक मैं ही हूं, अकीदा लेके जाना कि नुकसान और फायदा देने वाला मैं ही हूं, अकीदा लेके जाना कि तुम मजबूर महज बन के जा रहे हो। हाँ, चंद दिन का अख्तियार और तसर्रुफ जरूर हमने तुमको बख्शा है, मगर इस अख्तियार का इस्तेमाल तुम्हें आज़ादी के साथ नहीं करना है। हम एक नमूना भेज रहे हैं, वो नमूना जैसे अपने अख्तियार को इस्तेमाल कर रहा है उसी तरह से तुम उसको अख्तियार करो, और वो नमूना हमारा एहसान बनकर जा रहा है। लक़द मन्नल्लाहु अलल मोमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम। अल्लाह ने एहसान किया इंसानों पर, अल्लाह ने एहसान किया मोमिनीन पर कि उनमें अपना रसूल भेजा। रसूल किस लिए आया? यतलू अलैहिम, आयाते इलाही सुनाने के लिए आया। आयाते इलाही क्या है? कानून रब्बानी है। आयाते इलाही क्या है? तहजीब रब्बानी है। आयाते इलाही क्या है? अदब रब्बानी है।
یہ رب کے وہ آداب ہیں جو سکھانے کے لیے آیا ہے، یہ رب کی عطا کردہ تہذیب ہے جو برتنے کے لیے وہ آیا ہے۔ اب جب وہ آیا ہے تو خود برت کے وہ دکھائے گا، سویا کیسے جاتا ہے برت کے وہ دکھا دے گا، جاگا کیسے جاتا ہے برت کے وہ دکھا دے گا، کھایا کیسے جاتا ہے برت کے وہ دکھا دے گا، پیا کیسے جاتا ہے برت کے وہ دکھا دے گا، پہنا کیسے جاتا ہے برت کے وہ دکھا دے گا، مذہب پہ عمل کیسے کیا جاتا ہے برت کے وہ دکھا دے گا، سیاست سے کیسے قوم کو لے جایا جا سکتا ہے برت کے وہ دکھا دے گا، ہجرت کیسے کی جاتی ہے اور کیوں کی جاتی ہے، مقصد کے تحفظ کے لیے وطن چھوڑنا ہو تو وطن چھوڑنا ہے، مقصد نہیں چھوڑنا ہے، دنیا چھوڑنی ہے، مقصد نہیں چھوڑنا ہے۔ برت کے میرا حبیب وہ بھی تمہیں دکھائے گا۔ مجبوریوں سے تم گزر سکتے ہو، میں تو اس کو ایسا پاور دے کے دے رہا ہوں کہ انگلی اٹھائے گا تو چاند کا سینہ چیر دے گا، ایسا پاور دے کے دے رہا ہوں کہ مولا علی کے لیے بیزن الہی سورج کو پلٹا دے گا، ایسا پاور دے کے دے رہا ہوں کہ مشرف ابو جہل میں کنکریاں اس کا کلمہ پڑھیں گی، ایسا پاور دے کے بھیج رہا ہوں کہ درخت دوڑ دوڑ کے آئیں گے اسے سلام کریں گے، ایسا پاور اس کو دے کے بھیج رہا ہوں کہ رہے گا وہ زمین پر اور بلاؤں گا آسمان پر، اور آسمان پہ بھی رہنے والے بہت ہیں، بڑی پرواز ہے ان کے پاس، مگر جو سب سے بڑی قوت والا ہے جو لے کے میرے پاس آ رہا ہے وہ بھی سدرۃ المنتہا پہ رک جائے گا، اور میں اپنے محبوب کو اپنی بارگاہ میں بلا لوں گا۔ اتنے بڑے پاور والے کو دے کے بھیج رہا ہوں جو قرآن کریم کی ایک ایک آیت کا سبق تمہیں سکھائے گا۔ یتلو علیہ، کھانا کیسے ہے، کھانے کی تہذیب کیا ہے، پہننے کی تہذیب کیا ہے، تجارت کی تہذیب کیا ہے، سود کا نقصان کیا ہے، وصیت کی تہذیب کیا ہے، وراثت کی تہذیب کیا ہے، اوقاف کی تہذیب کیا ہے، سیاست کی تہذیب کیا ہے، مدنیت کی تہذیب کیا ہے، کلچر و معاشرت کی تہذیب کیا ہے، معیشت کی تہذیب کیا ہے، وہ سب کچھ تمہیں بتائے گا۔ میرے اللہ تو نے ایسا کرم کیا ہم مسلمانوں پر، ایسا کرم کیا کلمہ پڑھنے والوں پر، ایسا کرم کیا اپنے ذات پہ ایمان لانے والوں پر کہ اپنا محبوب بھیج دیا۔ انداز حسینوں کو سکھائے نہیں جاتے، انداز حسینوں کو سکھائے نہیں جاتے، جی محبوب تو دنیا کو دکھائے نہیں جاتے، مگر بھیجا پردے غیب سے اس نے محبوب کو، اور پھر کس شان سے بھیجا۔ جتنی بھی تہذیبیں جزوی طور پر، علاقائی طور پر تہذیبوں کے بانی انبیاء کرام کے ذریعے اس نے بھیج کر معاشرتیں قائم کی، جب انٹرنیشنل تہذیب بھیجنا ہوا تو سارے نبیوں کی تہذیب کو ایک پیکرے محسوس میں ڈال دیا، سارے نبیوں کے عقیدے کو ایک پیکرے محسوس میں ڈال دیا، سارے نبیوں کے حسن اخلاق کو ایک پیکرے محسوس میں ڈال دیا۔ پھر کہنے والے کہنے لگے حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضا داری ان چخوبہ ہمدارن تو تنہا داری، یہی بولے سدرہ والے چمنے جہاں کے تھالے سبھی میں نے چھان ڈالے، تیرے پائے کا نہ پایا تجھے ایک نے یک بنایا، تجھے حمد ہے خدایا، تجھے حمد ہے خدایا، وہ کنواری پاک مریم وہ نفخت فیہ کا دم، ارے ہے عجب نشان اعظم مگر آمنہ کا جایا، وہی سب سے افضل آیا، تجھے حمد ہے خدایا، تجھے حمد ہے خدایا۔ یتلو علیہ، تلاوت کر رہے ہیں۔ یہ قرآن ہے کیا؟ یہ ہمارے عقیدے، ہمارے عمل، ہمارے اخلاق، ہماری حکومت، ہماری سیاست، ہماری معاشرت، ہماری معیشت کے لیے کتاب ہدایت ہے، اور اس کتاب ہدایت کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 23 سال میں اپنی زندگی کے نمونے میں برت کے دکھا دیا۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ مادر مہربان فرماتی، ایک صاحب نے جا کے حضور سے پوچھا کہ حضور کا اخلاق کیسا تھا؟ تو انہوں نے کہا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ قرآن ہی تو نبی پاک کا اخلاق تھا، جو کہا قرآن نے نبی نے وہ کر کے دکھا دیا۔ پتہ یہ چلا کہ کتاب تو آپ نے انجینئرنگ کی پڑھی تو ٹھیک ہے علم آ گیا، مگر انجینئر بن کے دکھا نہ سکے آپ۔
किताब तो आपने मेडिकल साइंस की पढ़ी, इल्म आ गया, बरत के दिखा नहीं सके। नबी पे कुरान नाजिल हुआ, नबी ने कुरान को बरत के दिखा दिया। इसीलिए मैंने एक जुमला कहा था कि घबराना मत। अगर इम्तिहान के लिए भेजे गए हो तो कामयाबी की किताब भी दे दी गई है ताकि आसानी से इम्तिहान दे के गुजर जाओ। मेरे दोस्त, मैंने थोड़े से वक्त में जो बात आपसे कही है उसका निचोड़ आपके सामने रखना चाहता हूं। उसका निचोड़ यह है कि तुम अपनी हरकत से मुसलमान दिखलाई दो, तुम अपनी इबादत से मुसलमान दिखलाई दो, तुम अपने इखलाक से मुसलमान दिखलाई दो, तुम अपने अमल में मुसलमान दिखलाई दो, तुम अपने चेहरे और कदो कामत से मुसलमान दिखलाई दो। तुम वो दिखलाई दो कि तुम्हें देखकर नबी पाक याद आ जाए, वो दिखलाई दो। एक शख्सियत आई आके अजमेर में फरोकश हो गई, नाम मोइनुद्दीन हसन था, लक़ब वलीउल हिंद है, सुल्तानुल हिंद के नाम से भी उस जात पहचानी जाती है। दलों पे राज नहीं करती, दिलों पे राज करती है। एक जात यहां आई, अपने नबी के हवाले से उसने अपनी पहचान बनाई, मुस्कुरा के सबसे मिलता रहा, गालियां सुन के दुआएं देता रहा, सब्र इस्तिकामत की चट्टान पे खड़े होकर अजमत तौहीद का परचम लहराता रहा, इश्क़ रिसालत की ज़ियाबार पाशियों से हिसाब जुल्म से टकराता रहा और गरीबों की मदद करता रहा, बेपढ़े लिखे लोगों को तालीम देता रहा, बदजुबानों को इखलाक की जुबान देता रहा, बगावत करने वालों को इबादत का रसिया बनाता रहा, बेहुदा लोगों को तहजीब का आईना दिखाता रहा। खुदी को भी दिखलाया उसने और मारिफत खुदा को भी दिखलाया उसने। जब जुल्म और सितम के माहौल में एक खिदमत गुजार रसूलुल्लाह का गुलाम बन के खड़ा हुआ, मैं तुमसे ये कह रहा हूँ, कल भी जुल्म और सितम का माहौल था, आज भी जुल्म और सितम का माहौल है। ख्वाजा के जमाने में जो जुल्म और सितम का माहौल था उसका चौथाई भी आज जुल्म और सितम का माहौल नहीं है। याद रखना, जो ख्वाजा पे गुजरी है तुम पर एक नया % भी वो नहीं गुजर रही है, मगर ख्वाजा ने सब्र की चट्टान पे खड़े होकर इखलाक़े मुस्तफ़ा का जो पैरवी करने वाला अंदाज दुनिया के सामने रखा। कोढ़ियों का पैर धुलना ये आज की मदर टेरेसा का काम है, मगर कोढ़ियों को शफा याब करने वाला काम कल के गरीब नवाज का काम था। इंसान बनाया उन्होंने। एक दलित को नुकसान पहुंचाया गया था, अजमेर से उस दलित को इंसाफ दिलाने के लिए उसका हाथ पकड़कर गरीब नवाज दिल्ली शमसुद्दीन अल्तमश के दरबार में ले गए थे और उसे दिलवाया। जब इस तरह से यहाँ की गैर मुस्लिम कौम ने देखा एक मसीहा आया है, एक इंसानियत का खिदमतगार आया है, एक आदमियत का कारसेवक आया है, जब इस तरह से उनकी कारसेवकी देखा तो इसी मुल्क के लोगों ने हाथ जोड़ के कहा, ऐ ख्वाजा, जब तुम इतने अच्छे हो तो तुम्हारे नबी कितने अच्छे रहे होंगे। जो कलमा तुम पढ़ रहे हो वही हमें पढ़ा दो, जो नमाज तुम पढ़ रहे हो वही हमें पढ़ा दो, जो मीठे बोल तुम बोल रहे हो वही हमें सिखा दो, जिस सब्र की चट्टान पे तुम खड़े हो जुल्म के मुकाल में बिलाल हबशी की खैरात हमें भी दे दो। और गरीब नवाज ने देखते देखते भारत की धरती पर इस्लाम का वो परचम तौहीद लहराया कि बचता है आज इल्म का जो साज दोस्तों, ये भी उसी जरस की है आवाज। आखिरी बात, मुझे लंबा सफर करना है, आखिरी बात सुनो और पूरी गुफ्तगू का निचोड़ सुनो। अब मैं करूंगा तुम्हारी जुबान में। आखिरी बात यह है दोस्त कि मुसलमानों में खिलाफत राशिदा के बाद बादशाह कायम हो, बादशाह लोग उमैया की खानदान के थे, इसलिए उनकी सल्तनत को सल्तनत बनु उमैया के नाम से तारीख में जाना जाता है। नियर अबाउट 92 ईयर्स
92 साल तक उनकी हुकूमत रही बनु उमैया की। उसके बाद एक इनकलाब आया, बनु अब्बास ने बनु उमैया को तारीख की कब्र में हमेशा के लिए दफन कर दिया। अब बनु अब्बास की हुकूमत आई। इस हुकूमत में एक बड़ा मशहूर बादशाह गुजरा है, आपने सुना होगा नाम है उसका खलीफा हारूनुर रशीद। क्या नाम है? हारूनुर रशीद। सुनिए, ये पूरी तकरीर का निचोड़ आपके सामने रख रहा हूं, इसलिए कि मैंने हज़रत कुरान करीम की जितनी स्टडी की है, अपनी छोटी सी तालिब इल्माना ज़हनियत के तौर पर मैंने पूरे कुरान का जो निचोड़ समझा है वो ये समझो। जरूरी नहीं कि मैंने मुकम्मल समझा है, मैं इब्तिदाई तालिब इल्म पहले से बता देता हूँ, मगर जो मैंने निचोड़ समझा है पूरे कुरान का वो सिर्फ दो बात है, एक यकीन और एक अमल। पूरी 6666 आयतें आप पढ़ते चले जाइए, जब खुलासा निकालिएगा सिर्फ दो बात निकलेगी, यकीन ही को अकीदा कहते हैं, और यकीन का इजहार अमल से होता है। तो कुरान ने जहां यकीन और अमल की बात की है, क्या कहा? इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात। जहां जहां ईमान की बात उसने की है, अमल सालेह की कंडीशन लगा के बात की है। ईमान अमल सालेह से हो। मालूम यह हुआ कि अकीदा अमल से पहचाना जाता है और अमल अकीदे से पहचाना जाता है, इसलिए कि यकीन तो जज्बे बातनी का नाम है, वो तो छुपा हुआ एक अकीदा है। आपके अमल ने ये बतलाया है कि आप यकीन की किस सीढ़ी पे खड़े हैं। दो चीजें हैं, यकीन और अमल। तो खलीफा हारून रशीद के ज़माने में, ये ज़माना जानते हो, एक तरफ तो इस बादशाह का ज़माना था, कैपिटल सिटी कहाँ थी? बगदाद शरीफ, मगर उसी बगदाद शरीफ में रूहानियत की भी कैपिटल सिटी थी। अगर सियासत की कैपिटल सिटी थी और बदनुमा सियासत, दागदार सियासत, वरना सियासत तो नाम है बंदों की खिदमत का, सियासत तो नाम है मजलूमों को जुल्म से निजात दिलवाने का। और जो सियासत के इक़्तिदार की कुर्सी पे बैठे और जालिमों का साथ दे और मजलूमों की मॉब लिंचिंग करवाए, वो सियासत नहीं करता, वो शैतानियत करता है। सियासत नाम है खिदमत का, सियासत नाम है सेवा का। सुनो, बादशाह था, बड़ा ताकतवर बादशाह था, उसी के खानदान में, जब बादशाहों के खानदान में जो रिश्तेदार होते हैं वो क्या कहलाते हैं? प्रिंस, शहजादे। तो एक शहजादा भी था उसके खानदान में, बहुत थे, मगर ये शहजादे की बात मैं करने जा रहा हूं, पॉइंट बाद में आउट कर दूं, अभी सस्पेंस में रखूंगा आपको। वो शहजादा बड़ा खुश लिबास था, बहुत खूबसूरत भी था, बहुत खूबसीरत भी था, और अक्ल का ताजवर था, इल्म में मुस्तनद था, ताबीर देने में मोतबर था, तो बादशाह को मशवरे भी देता था। और बादशाह को उलझन ये होती थी, इसलिए कि देखो, जब कोई किसी मकाम पे पहुंच जाता है ना, तो उसको एक खब्त सवार हो जाता है कि अब मुझसे बड़ा न कोई अक्लमंद है, न मुझसे बड़ा कोई आलिम है, न मुझसे बड़ा कोई फाजिल है, न मुझसे ज्यादा कोई तदब्बुर रखने वाला है। ये हर आदमी की कमजोरी है। जहां एक ऊंचे मकाम पे वो पहुंचा, वहां ये कमजोरी उसके अंदर जरूर पैदा होती है, इल्ला माशा अल्लाह, जिसको अल्लाह महफूज करे। तो बादशाह को भी जरूरत तो थी शहजादे की अक्ल की, जरूरत थी शहजादे की मंसूबा बंदी की, मगर बात में ये भी सोचता था कि ससुरा कहीं बादशाह पे कब्जा न कर ले, ये कहीं पब्लिक में मुझसे ज्यादा न छा जाए, ये भी सोचता था। ससुरा बोला हो तो हंस रहे हो आदम, याद रखना पठान हूं, अपर चंबर खाली रहता है, कभी कभी ऐसी बात निकलती है। सुनो, तो वो शहजादे से परेशान भी। अच्छा, शहजादे के अंदर एक खूबी थी जो बादशाहों को कभी पसंद नहीं आई। बादशाहों को हर दौर में परेशानी इनसे रही है, याद रखना। हर दौर के बादशाह को परेशानी इनसे रही है, इनके बाप दादा से रही है।
اہل بیت مصطفیٰ سے رہی ہے، خانوادہ رسالت کے شہزادوں سے رہی ہے، امام حسین کے جھیالوں سے رہی ہے، حسن مجتبیٰ کے متوالوں سے رہی ہے۔ ہر دور کے بادشاہ نے سادات پہ ظلم کیا ہے، اور جہاں تک ان حضرات کی بات ہے جنہیں ہم 12 امام کے نام سے جانتے ہیں، 12ویں تو ابھی آئے نہیں ہیں، 11 کو تو تم نے زہر دیا ہے، 12واں تمہیں زہر دے کے مارے گا، یاد رکھنا۔ 11 کو تو تم نے مارا ہے، 12واں تمہارے کفر کو بھی مارے گا، تمہاری شرک کو بھی مارے گا، تمہاری بدعت کو بھی مارے گا، تمہاری تہذیب کو بھی مارے گا۔ پہلے کا نام علی ہے، علی کو پلٹو تو ولی ہے، ولی کو پلٹو تو علی ہے، دوسرا حسن مجتبیٰ ہے، تیسرا حسین اعظم ہے، چوتھا امام زین العابدین ہے، پانچواں امام باقر ہے، چھٹا امام جعفر ہے، ساتواں امام موسیٰ کاظم ہے۔ یہ امام موسیٰ کاظم کا زمانہ تھا، ساتواں امام، یہ بھی اسی بغداد۔ اب بادشاہ 6 کو تو یہ لوگ زہر دے چکے تھے، شہید کر چکے تھے۔ 6 کی شہادت اربابان سیاست کے ہاتھ سے ہوئی ہے، یاد رکھنا۔ کسی کو کھلم کھلا مارا گیا، کسی کو زہر دے کے مارا گیا۔ اب یہ 7ویں تھے۔ تو حضرات 7ویں کے مرید تھے وہ پرنس صاحب، شہزادے، اور بے پناہ مریدین تھے، اور 7واں دلوں پہ حکومت کر رہا تھا۔ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام دلوں پہ حکومت کر رہے تھے، بادشاہ دلوں پہ حکومت کر رہا تھا۔ دل جانتے ہو نا، پارٹی۔ اب بادشاہ کو یہ فکر ہوئی کہ یار کہیں امام موسیٰ کاظم حکومت پہ قبضہ نہ کر لیں، کوئی مجھے سلام کرتا ہے تو مارے ڈر کے کرتا ہے، مگر وہاں جا کے قدموں پہ نچھاور ہوتا ہے تو دل جان سے ہوتا ہے، تو چلو ان کو ٹھکانے لگایا جائے۔ اب امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کو ٹھکانے لگا کے کی منصوبہ بندی ہو گئی، کیبنٹ منسٹری میں بل پاس ہو گیا۔ جب یہ پاس ہوا تو دیکھو ہم لوگ ایک ادارہ چلا رہے ہیں، اس کے ممبر ہیں، اس کی پالیسی میں دخیل ہے، اس کا نام الجامعۃ الاشرفیہ مبارک پور ہے، جس کے سرپرست ہمارے حضرت ہیں۔ اس ادارے کے ہم لوگ خادم ہیں، اور اس ادارے کا جو محافظ تھا، جو پاسبان تھا، جسے حافظ ملت کہتے ہیں، عبید اللہ اعظمی، اسی کے ایک ادنا غلام کا نام ہے۔ تو وہ ادارہ چل رہا ہے نا، بہت بڑا ہے نا، لڑکیاں اور لڑکے سب ملا کے اس وقت تقریباً 12,000 بچے ہیں۔ ہمارے پاس کالج بھی ہے، ہمارے پاس نچواں کالج بھی ہے۔ ہمارے حضرت کے والد گرامی رحمت اللہ تعالی علیہ کے نام سے جو حضرت کا بنوایا ہوا ہے، بچوں کے کھانے کا جو محل ہے، اتنا بڑا بچوں کے کھانے کے لیے، بچوں کا دسترخوان لگانے کے لیے اتنی بڑی جگہ ہندوستان کی کسی یونیورسٹی کے پاس نہیں، حضرت کا دیا ہوا ہے۔ یہ بھی سمجھ لو کیا کیا دے رہے ہیں۔ البرکات اپنی جگہ، مدارس اہل سنت کو کمپیوٹر دینے والی ذات یہاں بیٹھی ہے، ان کی معاشی مدد کرنے والی ذات یہاں بیٹھی ہے، طلبہ کو وظیفہ دینے والی ذات یہاں بیٹھی۔ اس خاندان، ارے اس خاندان نے یار اپنی جان دے دیا، یہ مال کون سی بڑی بات سمجھے؟ تو کیا ہوا، بادشاہ کے دربار میں تو ہمارا اتنا بڑا ادارہ ہے، یہ مت سمجھو کہ سب عبید اللہ اعظمی زندہ باد کہتے ہیں، اسی میں کچھ ایسے بھی ہیں جو ہمارے مرنے کی دعا کرتے ہیں۔ یہ ہوتا ہے نا، ہر جگہ ہوتا ہے، ہر جگہ ہوتا ہے۔ کچھ پہچان دیے جاتے ہیں تو عزیز ملت نکال دیتے ہیں، کچھ نہیں پہچانے جاتے ہیں تو جب تک نہیں پہچانے جاتے تب تو محفوظ ہوتے ہیں۔ تو اس کے دربار میں بھی پتہ چل گیا کہ وہ حضرت کو اور حضرت کے ساتھیوں کو زہر دینے والا ہے۔ تو درباریوں نے اس شہزادے سے جس سے محبت کرتے تھے درباری، انہوں نے چپکے سے اسے بتا دیا کہ دیکھو ہونے یہ جا رہا ہے۔
اب وہ پہنچا، عقل کا بادشاہ تھا، یاد رکھیں، وہ پہنچا حضرت موسیٰ کاظم علیہ السلام کے پاس. اس نے کہا سرکار غضب ہو گیا. پوچھا کیا ہوا؟ کہا پلان دیا. مسکرائے، ہاتھ میں قلم لیا، سامنے کی دیوار پہ، یہ دیکھو جیسے دارالعلوم لکھا ہوا ہے، اسی طرح سامنے کی دیوار پہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام نے ایک بڑا سا حرف لکھا. کیا لکھا معلوم؟ جیم، الف بے تے سے جیم. کہا ادھر دیکھو. اب ان ہزاروں نے ادھر دیکھا حضرت. جب ادھر دیکھا تو سب سمجھ گئے، مگر سمجھ الگ الگ ہوئی، اور الگ الگ سمجھ ہی کی وجہ سے جان بھی بچتی ہے، اور الگ الگ سمجھ ہی کی وجہ سے جان جاتی بھی ہے اگر تعبیر کی غلطی ہو گئی. کچھ لوگوں نے سمجھا جیم سے جبل، کہ حضرت فرما رہے ہیں کہ اب کوئی چارہ نہیں ہے، پہاڑوں میں چلے جاؤ اور جا کے جان بچاؤ. وہ پہاڑوں میں چلی گئی فوج. کچھ لوگوں نے جیم سے مطلب سمجھا جنگل، وہ چل گئی جنگلوں کی طرف جان بچانا. یہ شہزادے نے جیم کا مطلب سمجھا جنون، پاگل پن. شہزادہ تھا عقل مند، اب مارا جاتا اپنی عقل کی وجہ سے. تو حضرت نے لکھا جیم بیٹا تو اپنی سمجھداری پر پاگل پن کی چادر ڈال لے. نکل گئے محل سے، چل دیے جنگل، پاگلوں کی طرح بکنے لگے، پاگلوں کی طرح رہنے لگے. اب بادشاہ نے سوچا جان چھوٹی، یہ گیا اب کوئی خطرہ نہیں. پاگل پاگل پاگل. یہ کبھی کبھار جنگل سے بڑبڑ کرتے ہوئے آبادی میں آ جاتے تھے، اور جب آبادی میں آ جاتے تھے الٹی سیدھی بکتے تھے. جب الٹی سیدھی بولتے تھے تو پبلک ہنستی تھی. جب آئے آبادی میں لوڑے پیچھے پیچھے دوڑے، پگلوا آ گیا، پگلوا آ گیا، پگلوا آ گیا، تو پھر لوگ مزہ لیتے ہیں کہ نہیں لیتے ہیں پاگل سے؟ تو لوگ مزہ لیتے تھے، وہ مزہ بھی دیتے تھے. اب نام بتا دے گا. یہ اکیلا آدمی ہے جو بیوقوف پاگل بھی ہے اور دانا بھی ہے. نام ہے ان کا بہلول دانا. بہلول کہتے ہیں پاگل کو، دانا کہتے ہیں عقل کو. اکیلا آدمی ہے جس نے اپنی دانائی پر بہلولیت کی چادر ڈال رکھی تھی. اب بادشاہ کو بھی کنفرم ہو گیا کہ یہ تو پاگل. ایک مرتبہ آئے اور بیچ چوراہے پہ بیٹھ، ایسی پبلک نے گھیرا، پگلوا آیا، پگلوا آیا، پگلوا آیا. اتفاق سے بادشاہ سلامت کا شاہی جلوس بھی نکلا اسی راستے پہ. قریب پہنچے تو دیکھا بہت بڑا مجمع، ہاتھی پہ سوار تھے. کہا روکو. یہ راستہ کن لوگوں نے روکا؟ کہا حضور وہ پگلوا آ گیا ہے جنگل سے، بیٹھا ہے بیچ سڑک پر، لوگ مزہ لے رہے ہیں. بادشاہ نے کہا ہم بھی لے لیں. اتر کے ہاں ظالم جب ظلم کر لیتا ہے تو مظلوم کو روتے ہوئے دیکھتا ہے تو مزہ بھی لیتا ہے، سمجھے؟ آیا تو دیکھا کہ حضرت کے ہاتھ میں ایک چھوٹا سا پتھر ہے، لمبا سا. اور سڑکیں اس زمانے میں یہ تارکول کی تو ہوتی نہیں تھی، کچی ہوتی تھی. تو سڑک پر حضرت بہلول دانا اس پتھر سے لکیریں کھینچ رہے تھے، آگے سے پیچھے، پیچھے سے آگے، دائیں سے بائیں، بائیں سے دائیں کھینچ رہے ہیں، بڑبڑ کر رہے ہیں. لوگ مزے لے رہے ہیں. بادشاہ نے کہا بہلول کیا کر رہے ہو؟ کہا کہ میں کیا کر رہا ہوں تو پوچھ رہا ہے. کہا ہاں کیا کر رہا ہوں؟ تو سنو. بہلول کیسی بات کرتا ہے، کہتے ہیں سن، تم لوگوں سے اور اللہ تعالیٰ سے صلح کروا رہا ہوں. تم لوگوں سے اللہ تعالیٰ سے صلح کروا رہا ہوں. تم لوگ پرچہ خراب کر رہے ہو، امتحان خراب کر رہے ہو. اب اس سے صلح کروا رہا ہوں کہ مالک ان کو معاف کر دیں.
تمہاری اللہ تعالیٰ سے صلح کروا رہا ہوں. بادشاہ نے پوچھا ہو گئی؟ کہا نہیں ہوئی. کہا کیوں؟ کہا جب دونوں فریق صلح پہ آمادہ ہو تب نہ صلح ہوتی ہے. تو کہا کون آمادہ نہیں؟ کہا تم لوگ.